अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों और बच्चों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम, बहुत बहुत सलाम। तो और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से भी सलाम, और पाकिस्तान जस्टिस पार्टी पीजेपी की तरफ से भी बहुत बहुत सलाम। तो कई लोगों को मैं नाम तो हर दफ़ा बताता हूँ मुनसिफ, तो कई लोग मुझे मुसन्निफ़ कह देते हैं और कई मुनासिब कह देते वैसे मुसन्निफ़ भी कहते हैं, तो मैं मुसन्निफ़ भी हूँ, मैंने 4 किताबें लिखी हैं, ठीक है ना। तो बहरहाल मेरा नाम है मुनसिफ, ठीक। अभी जो बात हुई है उस हवाले से मैं आपसे ये बात करना चाह रहा था कि जनाब आली शिबली फराज ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। एक तो बात उन्होंने ये की है कि जनाब ये जो महंगाई है ना, ये आर्जी चीज़ है, इसका फ़िक्र न करें, ये आर्जी चीज़ है। ओए मेरे खुदाया यार, इनको कौन समझाए, आर्जी चीज़ है। 200 रुपये किलो टमाटर बिक रहा है, ये आर्जी चीज़ है। जब से तुम आए हो महंगाई ऐसे बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, जहाज़ की तरह ऊपर ऊपर उड़ती जा रही है, और आप कहते हैं ये आर्जी चीज़ है, इसको माइंड ना करो। अच्छा, फिर उन्होंने जो एक हवाला दिया मुझे और गुस्सा आ गया बड़ा, कि जी इंडिया में भी महंगाई है। और भाई शर्म करो, इंडिया का जो डॉलर है इस वक्त, डॉलर 71 रुपए का इंडिया का डॉलर है, 71, और हमारा 171। आप उसके साथ अपने आप को मिला रहे हो महंगाई के हवाले से। वहाँ देखिए उनकी लोकल गाड़ियाँ कितनी सस्ती हैं, उनकी सारी चीज़ें सस्ती हैं, उनकी ट्रेड में हर चीज़, उनके पैसे की वैल्यू देखें। उनको अगर 2000 रुपये तनख्वाह मिलती है तो वो 4-5,500 बन जाती है, हमें 5000 मिलती है तो उनके हमारे 2000 बन जाते हैं। आप कहते हैं ये इसको आर्जी चीज़ है, इससे आप जो है ना वो कुछ नहीं होगा। बिल्कुल गलत अप्रोच है, इनकी अप्रोच ही गलत है सर। जब एक आदमी का माइंड ही क्लियर ना हो, जैसे इमरान खान ने अभी परसों कहा है ना कि जनाब चीनी और आटे की कीमत नहीं बढ़ेगी, ये परसों उसने कहा है अपनी बड़ी तकरीर में। आज अभी मेरा जो क्लर्क है वो चीनी लेके आया है 120 रुपए किलो, कल 110 रुपए थी, आज 120 रुपए किलो मेरा मुंशी क्लर्क लेके आया। कहता है सर जी ये देखे, मैंने कहा यार झूठ तो नहीं कहता, ये सर ये देखे रसीद लेके आया हूँ। 120 रुपए किलो यहाँ पे बिक रही है लाहौर में। अब देहातों में या ब्लैक में वो कितने की है, ये इसका जो है ना, इसका अंदाज़ा फिर आप दोबारा लगा सकते हैं। फिर 2 रुपये डॉलर सिर्फ कम हुए तो तमाशा करेंगे, देखा जी पैसे हमारे कितने कम हो गए। भाई तुमने तो ज़िंदगी में पहली दफ़ा, हमारी ज़िंदगी में पहली दफ़ा बजट पास करवाया है तुमने, जिसमें आपने बुज़ुर्गों के लिए, रिटायर्ड लोगों के लिए, पेंशनर्स के लिए 1 रुपया नहीं बढ़ाया, 1 रुपया। और महंगाई तो मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ कि तुम डबल शाह हो, डबल शाह से भी ज़्यादा। अभी 2 महीने तक मुझे ट्रिपल शाह कहना पड़ेगा, इतनी महंगाई बढ़ रही है। और वो कह रहे हैं जी कि आप ज़रा तसल्ली रखें, ये आर्जी चीज़ें हैं, ये आर्जी चीज़ें हैं, जो इमरान खान का विजन बहुत ज़्यादा है, आप तसल्ली रखें। और इमरान खान ने भी जनाब दिवाली की मुबारकबाद दी है, इसने भी दी है, कहते मैं दे रहा हूँ, भूल ना जाना। और भाई अब कौम का हाल भी पूछ लो कि कौम किस हाल में है। कौम दिवाली जो हमारे हिंदू, वो दिवाली मनाने के काबिल भी उनको तुमने छोड़ा है कि नहीं। अपना हाल भी देखो जो इधर लोगों का हाल है। तो आ जाते हैं, अच्छा छोटी सी बात पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ जाते हैं। आज अभी जब ये शिबली फराज साहब निक्के दाबा ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था ना, 3 वजीर कर रहे थे। एक वो हमाद अजहर के, क्या अजहर हमाद, अब अजहर वो भी बैठा हुआ था, हमाद अजहर भी, और एक ये बैठा हुआ था, एक और बैठ, 3 प्रेस कॉन्फ्रेंस एक दिन में। यानी कि इनको कोई काम ही नहीं है। इतनी महंगाई से सारे लोग परेशान ही महंगाई से हैं। आप महंगाई कम कर दें, आधे लोग सुकून में आ जाएंगे। आटा, चीनी, दाल, घी, हर चीज को सस्ता करें ना। अब तो कसम से कोई बंदा, वो पुराने कहते थे दाल जड़ी निब्बे नाल, यानी कि दाल ऐसी चीज है
کہ جو آدمی غربت میں بھی ہو نا تو وہ دال سے روٹی کھا سکتا ہے، لیکن اب تو دال بھی نہیں، دال ماش کی قیمت پوچھیں، دال چنے، دال ماش 100% قیمتیں بڑھی ہیں عمران خان کے آتے ہوئے، 100%۔ میں 1-2 کی بات نہیں کر رہا، یعنی کہ جو چیز 100 روپے کی تھی وہ 200 کی ہو گئی ہے، جو 200 روپے کی تھی وہ 400 روپے کی ہو گئی ہے۔ اس طرح حالات ہو رہے ہیں سارے، اس طرح حالات ہو رہے ہیں سارے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی نہیں، یہ عارضی چیز ہے، مہنگائی عارضی ہے۔ او خدا کے بندے، مین چیز ہی مہنگائی ہے، مین چیز ہی مہنگائی ہے۔ شبلی فراز صاحب، آپ کے تو ادھر ادھر سے کھانے لوگ دے جاتے ہوں گے نا، تحفے وغیرہ مل جاتے ہیں آپ کو، جیسے عمران خان کی اپنی کار ہی نہیں ہے، بیکار ہے، ویسے تو صحیح بیکار ہے، بیکار ہی ہے، کسی کم دا نہیں، بیکار ہی ہے۔ جب سے عمران خان آیا ہے نا ادھر پاکستان میں، یا جب سے کہتا ہے میں نے گاڑی کبھی خریدی نہیں، میں نے تو کبھی اس کو ٹرین میں جاتے ہوئے نہیں دیکھا، یا اس کو کسی ڈائیو بس میں یا میٹرو میں گھومتے ہوئے، میں نے تو عمران خان کو نہیں دیکھا۔ تو یہ جو ہے نا اصل حقائق لوگوں کو نہیں بتاتے۔ تمہاری پریس کانفرنس سے ہمارا پیٹ بھر جائے گا، ہر روز پریس کانفرنس کرنے آ جاتے ہو ڈرامے کرنے کے لیے، اور پھر میڈیا کو آپ نے یرغمال بنایا ہوا ہے کہ دوسرے کی پریس کانفرنس نہیں دکھانی۔ مریم کا بھی وہ پروگرام 10% بھی نہیں دکھاتے، اور ان کے چھوٹے سے چھوٹے منسٹر کی، میں اور کیا لوں، کل ایک اور منسٹر کا اضافہ ہوا ہے جی، وہ اس کا آج ایک بندے نے کہا ہے کہ جی یہ میری طرف سے ویڈیو چلائیں کہ انہوں نے 2.5 سال پہلے وعدہ کیا تھا کہ جناب ہم بہاولپور کا صوبہ بنائیں گے، جنوبی پنجاب کا صوبہ بنائیں گے، ملتان بنائیں گے، کچھ نہیں ہوا۔ اور گلگت بلتستان والوں کو بتا دو کہ یہ ان کے جھوٹے وعدوں پہ نہ سچ سمجھیں کہ جی صوبہ انہوں نے بنا دینا ہے، انہوں نے کوئی صوبہ نہیں بنانا، یہ صرف ڈرامہ ہے ووٹ لینے کے لیے، عمران خان کا ڈرامہ ہے ووٹ لینے کے لیے، اور اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو اب ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ ان کی باتوں پہ نہ جائیں، یہ تقریروں والی سرکار ہے، ان کو کچھ نہیں ملنا، ادھر سے آپ کو کوئی ریلیف نہیں ملنا، جب بھی ملنی ہے تکلیف ہی ملنی ہے، ریلیف نہیں ملنا۔ جب بھی آپ کو ملے گی تکلیف ملے گی ان سے، چاہے وہ مراد سعید ہو، شہباز گل ہو، شبلی فراز ہو، نکے دا ابا ہو، ابے دا نکا ہو، جیڑا بھی ہوئے، ٹھیک ہے جی۔ تو تھینک یو، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہے، یہ گلگت بلتستان والے نوٹ کر لیں، کوئی صوبہ نہیں بننا عمران خان کے ہاتھوں، الٹا آپ کے حقوق یہ چھینے گا، یہ جو آٹا اس نے تقسیم کیا ہے اس کا بدلہ لے گا آپ سے۔ تھینک یو جی، خدا حافظ۔